अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आप सुन रहे हैं अपना रेडियो न्यूयॉर्क और देख रहे हैं अपना टीवी न्यूयॉर्क। प्रोग्राम में जनाब आपके रूहानी मसाइल और उनका हल, और ये प्रोग्राम आप सुनते हैं हर जुमेरात पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 10 बजे से 10:30 बजे तक। इस प्रोग्राम में हम आपके रूहानी मसाइल पर गुफ्तगू करते हैं, आपके लिए जो आपके प्रॉब्लम्स हैं उनके हवाले से गुफ्तगू कर रहे होते हैं, और नई से नई जो चीज़ें हैं वो आपके सामने लेकर आते हैं ताकि आपके जो मसाइल हैं उनको हल किया जा सके, और जो मजहबी तौर पर जो चीज़ें सवालात होते हैं लोगों के, हम उस पर भी गुफ्तगू कर रहे होते हैं। तो जनाब आज भी प्रोग्राम में हमारे दोनों मौजूद मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, नजम खान और सिद्दीक बरकाती साहब। और आज का जो जिस टॉपिक पे गुफ्तगू करनी है वो है सफ़र में नमाजों के मसाइल। कि सफ़र आप कर रहे हैं तो नमाज आप कैसे पढ़ सकते हैं, नमाज कैसे पढ़ी जाती है, कितनी रकात पढ़नी चाहिए, कितना सफ़र होना चाहिए, ट्रेन के सफ़र में पढ़ रहे हैं, बस के सफ़र में हैं या जहाज़ के सफ़र में हैं, इस पर आज हम गुफ्तगू करेंगे। पहले चलेंगे सिद्दीक बरकाती साहब की जानिब और उनसे जानेंगे कि वो हमें बताएं कि सफ़र करते हुए नमाज के जो मसाइल हैं उस हवाले से उनका क्या कहना है। सिद्दीक भाई क्या कहेंगे, सफ़र में नमाज कैसे पढ़नी चाहिए? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले तो ये बहुत खुशाइन बात है कि हम उस टॉपिक पे बात कर रहे हैं, इससे बहुत कम तवज्जो दी जाती है जी लोग जब सफ़र में निकलते हैं जी तो बहुत अच्छी बात है कि हम इस तरफ ज़्यादा तवज्जो दिलवा रहे हैं कि जब सफ़र में हम जाएं तो नमाज की पाबंदी हमें करनी चाहिए। सफ़र का सबसे पहले तो हमें डिस्टेंस तयन करना है कि कितनी दूर हम जा रहे हैं और कितने दिनों के लिए हम जा रहे हैं। सही। 57 माइल यानी कि 92 किलोमीटर, 92 किलोमीटर अगर आप दूर जा रहे हैं, 92 किलोमीटर की मुसाफिर से आप दूर जा रहे हैं जी तो फिर आप 4 रकात वाली नमाजें जो है वो 2-2 रकात करके पढ़ेंगे। अब आप ट्रेन में हैं, जहाज में हैं। ट्रेन में आमतौर पर यह मसला होता है कि टिबले की सिमत का तयन करना बड़ा मसला होता है कि भाई ये ट्रेन जो है वो घूमती फिर रही है, कभी राइट जा रही है, कभी लेफ्ट जा रही है, कभी स्ट्रेट जा रही है। तो उलमा फरमाते हैं कि जिस तरफ ट्रेन जा रही है उसी तरफ आप रुख करके अगर आप तयन कर सकते हैं खिड़की में से देख कर जहाँ सूरज गुरूब हो रहा है वो मगरिब की सिमत है, जाहिर है और मगरिब की सिमत ही होता है। सही। जहाँ भी हमारी टिबले की एशिया में जी हिंदुस्तान, पाकिस्तान, जो भी इलाके हैं, तो जहाँ सूरज मगरिब की तरफ गुरूब हो रहा है जी तो किबला उसी तरफ डेफिनेटली होगा। तो अगर आप तयन कर सकते हैं तो उस तरफ रुख करके आपको नमाज पढ़नी है। अदरवाइज जिस तरफ ट्रेन जा रही है जी उसी तरफ आपको रुख करके नमाज पढ़नी है और 4 रकात वाली नमाज 2 रकात पढ़नी है। लेकिन अपने जगह पर पहुंचने के बाद, अपने मुकाम पर पहुंचने के बाद इस नमाज को दोबारा रिपीट करना है जो नमाज ट्रेन में और जहाज में पढ़ी गई है। क्योंकि मूविंग ट्रेन में और मूविंग जहाज में जाने वाली नमाजें वो वाजिबुल इआदा होती हैं, यानी कि रिपीट की जाती हैं। इससे ये होगा हम कज़ा से बच जाएंगे, वो नमाज हमारी कज़ा नहीं होगी। सही। बहुत से लोग ये कहते हैं कि भाई अगर 4 भी पढ़ ली तो कोई मसला नहीं है, लेकिन बहुत सारे उलमा इसमें शिद्दत से बात फरमाते हैं और कुरान करीम की आयत की तफसीर में भी ये लिखा है कि अगर 4 रकात वाली नमाज सफ़र में आपने गलती से 4 भी पढ़ ली है तो दोबारा आपको 2 पढ़नी है, क्योंकि ये अल्लाह का फैसला है, अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह की तरफ से रियायत है जिसे अवेल करना है। सही। अल्लाह ने फरमाया है कि 4 वाली नमाज को कसर किया जाए, 2 करके पढ़ा जाए तो हमें 2 करके ही पढ़नी है। सही सही। तो जनाब ये नमाज के हवाले से गुफ्तगू की है सिद्दीक बरकाती साहब ने, और नजम खान की जानिब बढ़ेंगे। नजम, यही सवाल आपसे कि अमूमन लोग सफ़र कर रहे होते हैं पाकिस्तान के अंदर भी और पाकिस्तान से बाहर भी। अच्छा, पाकिस्तान के अंदर जो सफ़र कर रहे थे तो 3 तरीक़े हैं, जहाज़ है, बस है और ट्रेन है। क्योंकि पाकिस्तान से बाहर जो सफ़र कर रहे होते हैं ज़्यादातर लोग वो जहाज़ से कर रहे होते हैं। तो आपका क्या मौक़िफ़ है इस हवाले से कि नमाज सफ़र में कैसे पढ़नी चाहिए? अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। देखें जनाब, सबसे पहले जो बात सिद्दीक साहब ने कही कि वक्त का तयन हो कि कितनी वक्त कितनी मुद्दत आप जहाँ सफ़र कर रहे हैं वहाँ पर ठहरेंगे और कितना दूर आप जा रहे हैं, ये दोनों चीज़ें तो लाजमी हैं। ठीक है, 92 किलोमीटर जो है वो एक अंदाज़ा लगाया जाता है। जैसे अगर आप अपने शहर से
سفر کرتے ہیں اور اپنے آپ کے شہر کا جو دروازہ کہہ لیں یا آخری حد کہہ لیں، جی وہاں سے دوسرے شہر کا دروازہ یا اس کی حد جو ہے وہ اتنی ہے کہ 92 کلومیٹر اس کی دوری ہے یا اس سے زیادہ ہے۔ تو ایسی صورت میں جو ہے وہ آپ پہلی جو شرط ہے مسافر کے اوپر قصر نماز کی، وہ لاگو ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ دوسری بات یہ کہ جو علماء کرام فرماتے ہیں، احناف جس بات کو زیادہ ترجیح دیتے ہیں وہ یہ کہ 15 دن مقیم رہنے کی نیت اگر نہیں ہے، جیسے اگر آپ دوسرے شہر جا رہے ہیں اور 92 کلومیٹر سے زیادہ سفر بھی ہے اور آپ کا ارادہ وہاں پر 15 دن سے کم رہنے کا ہے، تو آپ مسافر ہیں، ایسی صورت میں آپ قصر نماز ادا کریں گے۔ اچھا، قصر نماز جو ہوتی ہے وہ ہوتی ہے صرف فرائض کی، اور وہ فرض جو جن کی 4 رکعت ہوتی ہیں عموماً فرض کے اندر۔ ایسا نہیں ہے کہ اگر فجر کی 2 رکعت ہیں تو اس کو ہم کم کر دیں، 1 کر دیں، یا جو ہے مغرب کی جو ہے وہ اگر 3 رکعتیں ہیں تو اس کی ہم کیا نام ہے اس کو 2 کر دیں یا 1 کر دیں، اس کو 3 ہی پڑھنی ہے، مغرب کی 3 ہی پڑھنی ہے اور فجر کی جو ہے وہ 2 ہی پڑھنی ہے۔ 4 رکعت کی جو نمازیں جیسے ظہر، عصر اور عشاء ہو گئی، اس کے جو فرض ہیں اس کی ہم قصر کریں گے، 2 رکعت پڑھیں گے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اسی طرح جو ہے وہ جس طرح قصر ہم کریں گے اور نمازیں پڑھیں گے، اچھا کچھ سوالات یہ بھی کہے جاتے ہیں کہ سنت موقدہ جو ہوتی ہیں یا دیگر سنتیں یا نوافل، اس کی بھی قصر ہوتی ہے، تو ایسا نہیں ہے، قصر صرف فرائض کی ہوتی ہے۔ سنت موقدہ ہوں یا سنت غیر موقدہ ہوں یا نوافل ہوں یا وطر ہوں، اس کی قصر نہیں ہوتی، وہ جو ہیں وہی ادا کرنی ہوتی ہے۔ البتہ ہاں، جیسے سفر میں ہیں آپ کو پتہ ہے کہ زیادہ دیر رکوں گا تو بس چھوٹ سکتی ہے یا ٹرین نکل سکتی ہے، تو سنت موقدہ اس ٹائم آپ چھوڑ سکتے ہیں، آپ صرف فرض جو ہیں اس کی آپ قصر ادا کریں، اور قصر ادا کرنے کے بعد آپ اپنے سفر کی طرف رواں ہو جائیں۔ اچھا، پاکستان کے اندر ہو یا آؤٹ آف کنٹری ہو، جیسے جہاز کا سفر ہوتا ہے یا ٹرین کا سفر ہوتا ہے، اس میں سب سے پہلے جو ہے وہ سب سے پہلے آپ کو تحقیق کرنا مقصود ہے، تحقیق کے قبلہ، یعنی قبلہ کس طرف ہے یہ آپ کو اندازہ لگانا ہے۔ اگر مثال کے طور پر ٹرین رکی ہے اسٹیشن پر اور وہاں تو جائے نماز بنی ہوئی ہے اور آپ کو پتہ ہے اتنی دیر رکے گی کہ میں بآسانی نماز ادا کر سکتا ہوں، تو وہ زیادہ بہتر ہے، آپ وہاں پہ نماز ادا کر لیں۔ بالفرض اگر آپ کو پتہ ہے کہ ٹرین نہیں رکے گی اور جلدی گی، یا آپ ٹرین میں ہیں اور نماز کا ٹائم ہو جاتا ہے، تو ایسی صورت میں آپ اپنے طور پر پوری تحقیق کریں گے کہ قبلہ کس طرف ہو سکتا ہے، جہاز میں ہو یا ٹرین میں ہو، ٹھیک ہے۔ اچھا، کھڑکیوں میں سے دیکھ کر سورج کے اندازے سے پتہ چل جاتا ہے کہ جو ہے قبلہ کس طرف ہو سکتا ہے، جیسے صدیق صاحب نے بھی فرمایا کہ ظاہر سورج اگر مغرب کی طرف ہوگا تو ظاہر قبلہ ہمارا جو ہے مغرب کی جانب ہی ہے، تو اندازہ ہو جائے گا۔ اسی طرح جہاز کا جو سفر ہوتا ہے اس سے بھی اندازہ ہو سکتا ہے، اور اگر اندازہ نہیں بھی ہوتا ہے تو جہاز میں جو پائلٹ کے ساتھ جو ہوتے ہیں اور جو لوگ موجود ہوتے ہیں ان سے آپ پوچھ سکتے ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ کس طرح، جیسے مثال کے طور پر آپ عمرے کے لیے جا رہے ہیں، اب جہاز جائے سعودی عرب کی طرف رہا ہے اور خانہ کعبہ بھی وہیں ہے، تو بآسانی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں قبلے کا، ٹھیک ہے۔ تو اس میں آپ کھڑے ہو کر ان سے جگہ اجازت لے کر، ایئر ہوسٹس وغیرہ جو ہوتے ہیں ان سے آپ اجازت لے کر آپ نماز ادا کر سکتے ہیں۔ بالفرض اگر اجازت نہیں ملتی ہے تو آپ پھر جہاز کی کرسی پر بیٹھ کر، سیٹ پر بیٹھ کر ہی نماز جو ہے اشارتاً ادا کر سکتے ہیں، لیکن بعد میں اس کو دہرانا یہ احتیاطاً ضروری ہے اور دہرانا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اب اگر آپ ٹرین میں بھی پڑھ رہے ہیں یا جہاز میں بھی پڑھ رہے ہیں، دہرانا نماز بہتر ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، دوسری بات یہ کہ سب سے اہم بات جو عموماً دیکھا گیا ہے وہ یہ کہ لوگ تھوڑے سے یہ سوچتے ہیں، جیسے مسافر تو ہیں، مثال کے طور پر ہم یہاں سے گئے کراچی، ٹھیک ہے، اب 92 کلومیٹر سے زیادہ ہے، اب وہاں پر ہم کم جو ایام ہیں، یعنی 15 دن اقامت کے جو ایام ہیں ان سے کم رہ رہے ہیں، دور بھی گئے ہیں اور اقامت کے جو ایام